बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दज्जाल का मुकम्मल वाक़या। इस्लाम के तरीक़ में बहुत सी फितने आए, मगर एक फितना ऐसा है जिसका खौफ हर नबी ने अपनी उम्मत के दिल में बैठाया। एक ऐसा फितना जिसका नाम आते ही सीने लर्ज़ उठते हैं और जिसकी हकीकत को सबसे वज़ाह अंदाज में अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। आज आप सुनेंगे दज्जाल का वो वाक़या जो मदीना मुनव्वरा में बयान हुआ और वो हैरत अंगेज मुलाकात जिसने दुनिया के सामने दज्जाल की हकीकत को खोल कर रख दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर क़यामत तक कोई फितना दज्जाल के फितने से बड़ा नहीं। ये जुमला पूरी इंसानियत को झंझोड़ देने के लिए काफ़ी है, क्यों कि दज्जाल सिर्फ एक शख्स नहीं बल्कि फ़रेब, चालाकी, धोखे और बातिल ताकत का मजमूआ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को बार बार दज्जाल के बारे में आगाह फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में इतना बता रहा हूँ कि मुझे खौफ है कहीं तुम इसे पहचान ना लो। सहाबाए किराम हैरान थे कि आखिर वो कब आएगा, कहाँ है। फिर एक दिन मदीना में कुछ ऐसा हुआ कि पूरे शहर में सनसनी फैल गई। इमाम दारी ने, जो पहले ईसाई थे, इस्लाम लाने के बाद मदीना आए, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने एक अजीब वाक़या देखा है, अगर इजाज़त हो तो मैं बयान करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बयान करो, ये वाक़या मेरी बताई हुई बातों की तस्दीक करेगा। मस्जिद भर गई, हर चेहरे पर हैरत, खौफ और तजस्सुस था। तमीम दारी कहते हैं कि हम 30 लोग थे, समंदर में सफ़र कर रहे थे। अचानक हवा का जोर टूट गया, कश्ती अंधेरी रातों में भटकने लगी। एक दिन, 2 दिन, एक हफ्ता, 15 दिन तक हम समंदर में गर्दिश करते रहे। आखिरकार इनकी कश्ती एक पुरअसरार जजीरे के करीब पहुंची। वहां खामोशी थी, ना कोई परिंदा, ना कोई जानवर, सिर्फ गहरा खौफ। वो साहिल पर उतरे। जैसे ही वो आगे बढ़े, एक अजीब मखलूक सामने आई। इसके पूरे जिस्म पर लंबे लंबे बाल थे, इतने कि इसका चेहरा पहचाना नहीं जाता था। आंखें नजर नहीं आ रही थी, सिर्फ बाल ही बाल। वो करीब आया, आवाज निकली, मैं जिनसास हूँ। आगे किले में एक शख्स तुम्हें मिलेगा, इसे तुम्हारे बारे में जानना है। तमीम दारी कहते हैं, हम खौफजदा हो गए। हमने सोचा कि दुनिया की मखलूक नहीं लगती, लेकिन तजस्सुस हमें किले की तरफ ले गया। वो एक अंधेरी जगह में दाखिल हुए। अंदर एक शख्स बंधा हुआ था, मजबूत जंजीरों में बंधा हुआ। इतना बड़ा जिस्म कि इंसान नजर आए तो खौफ में जम जाए। आंखें सुर्ख, जिस्म कौवी, चेहरे पर साख्ती और आवाज गर्जदार। इसने कहा, तुम कौन हो? तमीम दारी ने अपना तारुफ करवाया। फिर इस शख्स ने सवाल करना शुरू किए, दज्जाल, मुझे बताओ अरब में नबी आखिर अज़मान आए हैं या नहीं? तमीम दारी, हाँ, वो आ गए हैं, हम इन पर ईमान ला चुके हैं। दज्जाल ने सर झुकाकर कहा, वही नबी हैं जिनका ज़हूर होना था। जल्द मुझे इजाज़त मिल जाएगी और मैं पूरी दुनिया में निकल खड़ा हूँगा। फिर इस जंजीर को हिलाया, इतनी कुव्वत के साथ कि पूरी जगह लर्ज़ उठी। दज्जाल ने मजीद कहा, जब मैं बाहर आऊँगा तो दुनिया में कोई शहर ऐसा नहीं होगा जहाँ मैं दाखिल ना होऊंगा, सिवाय मक्का और मदीना के। इनके दरवाजे पर फरिश्तों के पहरे होंगे, वो मुझे अंदर नहीं जाने देंगे। ये सुनकर तमीमदारी हैरान रह गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मदीने के करीब जब दज्जाल आएगा, जमीन 3 मरतबा जोर से हिलेगी। मुनाफिक, कमजोर ईमान वाले मदीने से बाहर भाग निकलेंगे। तसव्वुर करें, मदीने के पहाड़, गलियां, घरों की दीवारें 3 बार लर्ज रही होंगी। इस लर्जिश के नतीजे में वो लोग जो अंदर से मुनाफिक होंगे मदीना छोड़ देंगे, सिर्फ सच्चे मुसलमान साबित कदम रहेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल मदीने के बाहर एक मुकाम सबखा या जबील आहद के करीब आकर कहेगा, मैं अंदर जाऊंगा, लेकिन फरिश्ते तलवार निकालकर इसे रोक देंगे।
دجال چیخے گا، کہے گا مجھے اندر جانے دو، میں شہر کو برباد کر دوں گا۔ مگر فرشتے کہیں گے یہ وہ شہر ہے جسے اللہ نے دجال سے محفوظ رکھا۔ دجال پیچھے ہٹ جاتا ہے اور وہیں اپنا لشکر جمع کر لیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے پاس جنت بھی ہوگی اور جہنم بھی، لیکن اس کی جنت حقیقت میں جہنم ہوگی اور اس کی جہنم حقیقت میں جنت۔ اس کا سب سے بڑا دھوکہ ہوگا کہ وہ لوگوں سے کہے گا اگر میں کہوں مانو میں تمہیں جنت دوں گا، لیکن وہ جنت دراصل آگ ہوگی، ناقابل برداشت آگ ہوگی۔ جو اس کی بات نہ مانے اس پر ظلم کرے گا، بعض لوگوں کو مار کر زندہ کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حیرت انگیز واقعہ بیان کیا کہ ایک نوجوان دجال کے سامنے آئے گا اور کہے گا تو جھوٹا ہے، تو رب نہیں ہو سکتا۔ دجال اسے قتل کر دے گا، 2 ٹکڑے کرے گا، پھر کہے گا اٹھ میں تمہیں زندہ کر رہا ہوں۔ وہ نوجوان دوبارہ زندہ ہو جائے گا اور کہے گا اب تو مجھے اور یقین ہو گیا ہے کہ تو ہی دجال ہے۔ یہ نوجوان سب سے بڑا شہید ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینے کے ہر راستے پر فرشتے ہیں، دجال اور طاعون کبھی اس میں داخل نہیں ہو سکتے۔ یہ عظمت صرف مدینے کو ملی، دنیا کا کوئی اور شہر اس درجے پر نہیں۔ مدینہ ایمان کا مرکز ہے، قیامت کے قریب مدینہ ایمان کو چھان کر منافقوں کو باہر نکال دے گا۔ دجال دنیا میں 40 دن رہے گا۔ پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر، باقی 37 دن عام دنوں جیسے۔ اس کا نظام تیز، طاقتور، پراسرار ہوگا۔ لوگ اس کی باتوں میں آ جائیں گے۔ وہ آسمان سے بارش برسائے گا، زمین سے خزانے نکوالے گا، سونے کے پہاڑ نکال کر دکھائے گا۔ لوگ کہیں گے بس یہی ہمارا رب ہے۔ فتنہ بہت سخت ہوگا۔ جب دجال پوری دنیا میں فساد پھیلائے گا، اسلام کو مٹانے کا دعویٰ کرے گا، تو اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے اتاریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام دمشق میں اتریں گے۔ وہ اپنے لشکر کے ساتھ دجال کا تعاقب کریں گے۔ دجال بھاگے گا مگر عیسیٰ علیہ السلام پکڑ لیں گے اور اسے لد نامی مقام پر قتل کر دیں گے۔ زمین کی سب سے بڑی گمراہی ختم ہو جائے گی۔ دجال زندہ ہے، جزیرے میں قید ہے۔ تمیم داری نے خوف دیکھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تصدیق فرمائی۔ دجال مدینے تک آئے گا، فرشتے اسے روک دیں گے، منافق مدینہ چھوڑ کر جائیں گے۔ دجال کا فتنہ دنیا کا سب سے بڑا فتنہ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام اسے قتل کر دیں گے۔ یہ تھا دجال کا مکمل واقعہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں بیان فرمایا۔ اللہ ہمیں دجال کے فتنوں سے محفوظ رکھے، ہمیں ایمان پر ثابت قدم رکھے اور ہمیں مدینہ اور ایمان کی حفاظت نصیب عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل کے اوپر نیو ہیں یا پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اور اگر آپ نے میرے چینل کو پہلے سے ہی فالو کیا ہے تو آپ کا تہہ دل سے بہت زیادہ شکریہ۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے ہم نئی ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ جو آپ کے لیے لے کے آئیں گے، اس کو مزید لازمی دیکھیے گا۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔